पंजाब की जिससे उम्मीदें थी, महाराजा रणजीत सिंह के बाद जो पंजाब का सबसे बड़ा और अच्छा हुक्मरान आया था, वो सियासत ही छोड़ गया। उनके सियासत छोड़ने के बाद उनके ऊपर केसेस नहीं करती, उनको नहीं अंदर करती, तो हुकूमत भी 2 नंबर है। सारा डिप्रेशन घर भी निकलना है ना। मिर्चे खत्म होने के बाद उन्होंने 5 बकरे मंगवाए थे। 9 मई का जो प्लान था ना, बुशरा बेगम और गैंग का, इमरान खान और गैंग का, वो बड़ा सिंपल था। ये जो 9 मई को रेड लाइन क्रॉस हुई है, इस पर कोई रहम नहीं है। और जो अभी तक छुपे हुए हैं इधर उधर, कितनी देर छुपी हुई है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आप देख रहे हैं मुबशर लुकमान यूट्यूब चैनल। मेरा नाम मुबशर लुकमान है। और लगता है पंजाब यतीम हो गया, पंजाब बेआसरा हो गया, पंजाब कहीं का नहीं रहा। पंजाब की जिससे उम्मीदें थी, महाराजा रणजीत सिंह के बाद जो पंजाब का सबसे बड़ा और अच्छा हुक्मरान आया था, वो सियासत ही छोड़ गया। उस्मान बुज़दार सियासत छोड़ गया। अब देखें कितना जुल्म है। इमरान खान ने हमको कितना समझाया कि उस्मान बुज़दार बहुत अच्छे सियासतदान है, बहुत अच्छे एडमिनिस्ट्रेटर है, और उनसे अच्छा कोई हो ही नहीं सकता पंजाब का हुक्मरान। कहते थे वसीम अकरम प्लस है। और को 18 तो तकरीरें उनकी मैंने देखी हैं कि जिसमें वो तारीफ़ें कर रहे हैं उसकी। 2 दफ़ा उस्मान बुज़दार इधर इसी दफ्तर में भी आई मेरे पास, यहाँ पे बहसीत चीफ मिनिस्टर, कि जी मैनू हुक्म मिलिया तुहाडे कोलों पुछा, तुसीं दसो ब्यूरोक्रेसी च किनू ट्रांसफर करना। मैं कहा मैनू नहीं कराना ट्रांसफर, जिन्हें कराना सी उन्हें करा लिया बहरहाल। और अब वो कहते जी मैंने सियासत ही छोड़ दी। सियासत क्यों छोड़ते हो? 2 नंबरी अपनी क्यों धोने की कोशिश करते हो? और जो हुकूमत जो है, अगर वो ऐसे लोगों के ऊपर जिन्होंने अरबों रुपए की करप्शन की, उनके सियासत छोड़ने के बाद उनके ऊपर केसेस नहीं करती, उनको नहीं अंदर करती, तो हुकूमत भी 2 नंबर है। फिर हुकूमत भी गलत है, हुकूमत में भी चोर है, इसका मतलब है। क्योंकि किसी चोर को नहीं रिलीफ मिलना चाहिए, चाहे वो सियासत छोड़े चाहे सियासत करता रहे। ये क्या बात है कि अरबों खा लिए, अब सियासत छोड़ दी और मुझे अब माफ़ कर दो, मैं इमरान खान के साथ से हट गया, तो इससे क्या काफ़ी हो गया वो। लेकिन बहरहाल वो जो कहते थे ना इमरान खान हमारी रेड लाइन है, रेड लाइन है, वो अब सारे उस रेड लाइन को क्रॉस कर रहे हैं, बार बार क्रॉस कर रहे हैं। इमरान खान को पीछे छोड़कर भाग रहे हैं। खुद इमरान खान कहता मैं तो अकेला रह गया, मेरे पास तो आई कोई नहीं। अब वो कहता है कि मैं कानून सीख रहा हूँ, क्योंकि मैं अपने आप को खुद ही रिप्रेजेंट करूँगा अदालतों के अंदर। बहरहाल 9 मई के मुतालिक बड़ा खौफनाक एक प्लान आया, और वो प्लान जो है अगर खुद पूरा एग्जीक्यूट हो जाता तो पता नहीं इस मुल्क में क्या होता, सिविल वॉर होती, एनार्की होती, क्या होती। लेकिन बुशरा बेगम जो है, इससे तो ज़ुबान पाक में क्या कर रही हैं, वो नौकरों के साथ तसीक आमेज़ उनका रवैया होता जा रहा है मज़ीद। सारा डिप्रेशन घर भी निकलना है ना। मिर्चें ख़त्म होने के बाद उन्होंने 5 बकरे मंगवाए थे, तो तहरीक इंसाफ के कोई भी उनको बंदा नहीं मिला जो बकरे ला के दे दे उनको 5। अब बुशरा बीबी को पता होना चाहिए ना कि कौन ला के देगा अब आपको बकरे, कौन इतनी इन्वेस्टमेंट करेगा आपके ऊपर। आपने तो जो इतने अरब रुपया आपने जमा किया हुआ है लोगों से, 1.5 करोड़ 2-2 करोड़ जो टिकट लेने वाले थे, उसमें से लगा लो को 1,00,000-1.5 लाख रुपया अपने छोटे बकरे मंगा लो यार, बड़े ना मंगाना। तो उससे कर लो अपना सदका शदका। तुमने सदका तो खैर करना नहीं, तुमने तो अमल ही पढ़ना होगा बड़ी बेचैनी से। लेकिन बहरहाल 9 मई का जो प्लान था ना बुशरा बेगम और गैंग का, इमरान खान और गैंग का, वो बड़ा सिंपल था कि पहले दिन मिलिट्री इंस्टॉलेशंस पे हमला करना, और उससे इनको ख्याल था कि आर्मी की जो क़यादत है उसके ख़िलाफ़ बगावत हो जाएगी। और जब वो होती है तो अगले दिन फिर इन्होंने जो सिविल इदारे हैं, जिसमें वापडा है, ये लेस्को है, सुई गैस है, टेलीफोन एक्सचेंज है, इन सब के ऊपर हमला करना था और इनके ऊपर कब्जा भी करना था, और दुनिया को मैसेज देना था। इनकी पूरी सोशल मीडिया की कैंपेन तैयार थी। तैयार ये थी कि जनाब महंगाई के ख़िलाफ़ अवाम रद्द अमल आया, ये महंगाई के ख़िलाफ़ अवाम ने ऐसा कर लिया। और पूरा प्लान था। मुराद सईद की वो आपने ऑडियो तो सुनी है ना, जिसमें कहा कि तुमको निशानदेही कर दी गई है, तुमको ले जाया गया है, तुमको बताया गया है। बहरहाल मुराद सईद आपकी भी निशानदेही हो गई है, सुना आप करक के पहाड़ों में छुपे हुए हैं। आप फिक्र ना करें, आपको ढूंढ के निकाल लेंगे बहुत जल्दी। वो कल किसी ने खबर दी थी कि आपको ढूंढ के निकाल लिया, तो पंजाब पुलिस ऐसी खुश हो गई थी, उनका तफ्तीश असी करनी है। तो KPK और पंजाब पुलिस में इस बात पे लड़ाई भी हो सकती है कि आपकी तफ्तीश किसने करनी है। बहरहाल हैरानी की बात यह है कि गद्दार हो, मुशरिक हो, भारतीय एजेंट हो, लिफाफा सहाफ़ी, दहशतगर्दी का टाइटल बांटने वाले आज बड़ी बेशर्मी से और ढिठाई से इंसानी हकूक़ की बात कर रहे हैं। 9 मई के वाक़यात की गूंज अभी तक थमी नहीं है। कार्रवाई पहले से तेज़ हो चुकी है, गिरफ्तारियाँ जारी हैं, शनाख्त हो रही है। ये जियो फेंसिंग की मदद से हर शर्त पसंद का सीरियल नंबर लगा के बड़ी तेज़ी से उनका ताक़ुब किया जा रहा है, और अथॉरिटीज़ उसमें बड़ी क्लियर है। मैं ऐसे भी लोग हैं, हो सकता है जिसमें कुछ इनोसेंट लोग हों, उनके नाम आ गए हैं बीच में, क्योंकि वो उस एरिया में मौजूद थे। कुछ का तो कहना है कि जी हम रहते थे वहाँ पे,
تو ہمارے تو موبائل اس لیے وہاں پہ بول رہے ہیں، چلو ان کی تو خلاصی ہو جائے گی، ان کی چھٹی ہو جائے گی۔ کچھ اور ہیں جو تماشا دیکھنے گئے تھے، تو ان کو بھی اپنا جو ہے نا پرابلم ہو رہی ہے۔ ایک کو میں جانتا ہوں، میرے بڑے اچھے دوست ہیں، وہ سیالکوٹ سے اپنا ان کو پکڑ کے لے گئی پولیس، 2-3 گھنٹے ان کو پوچھ گچھ کی پکڑ کے، ان کا تو اس کے اندر کر کی رہے سو۔ تو یعنی اب اس میں آپ کو بتاؤں کہ چاہے کوئی ایم این اے ہو، سابق ایم این اے ہو، فوجی خاندان سے ہو یا کوئی کارکن ہو، یہ اب انصاف کی تلوار سب کے لیے ایک جیسی ہے۔ یہ جو 9 مئی کو ریڈ لائن کراس ہوئی ہے، اس پہ کوئی رحم نہیں ہے، اور عمران خان کے لیے آنے والے دنوں میں اور زیادہ مشکلات ہو رہی ہیں۔ یہ آپ سمجھ لیں کہ لاوا پک رہا ہے، ثبوت اکٹھے ہو رہے ہیں، شکنجہ سخت ہو رہا ہے۔ وہ لل بفور دا اسٹارم ہوتا ہے نا، کہ طوفان سے پہلے خاموشی۔ یہ ابھی تک عمران خان کے ساتھ وہ نہیں ہوا جو ہونا چاہیے۔ یہ جو اسٹیبلشمنٹ جس طرح چھتر مار سکتی ہے اس طرح نہیں ابھی انہوں نے مارے۔ اب یہ پتہ نہیں کس کا لحاظ کر رہے ہیں، ورنہ الطاف حسین سے پوچھے نا عمران خان کہ جب اسٹیبلشمنٹ چھتر مارنے پہ آتی ہے تو پھر کس طرح مارتی ہے؟ بالکل ایسے جیسے امیر غریب کی رقم مارتا ہے نا، اس طرح مارتی ہے۔ لیکن اس وقت اسان نیازی سے لے کر عمران خان کی بہنوں تک ہر ایک کو پولیس ڈھونڈ رہی ہے۔ میاں اسلم اقبال کو، حماد اظہر کو، مراد سعید کو سخت ناکہ بندیاں کی جا رہی ہیں۔ اس کے علاوہ آپ دیکھیں کہ بڑے بڑے آپریشنز ہو رہی ہیں۔ میں آپ کو آگے چل کے بتاتا ہوں کہ 9 مئی پہ کام کیسے جاری ہے اور اب تک کتنا ہو چکا۔ لیکن اس سے پہلے آپ کو ذرا تھوڑی سی میں رپورٹس دے دوں کہ آصف علی زرداری کل گئے تھے چودھری شجاعت صاحب کے گھر، ان کے تفصیلی ملاقات ہوئی، وہاں پہ چودھری سرور بھی تھے، ان کے صاحبزادے بھی تھے۔ بہرحال مذاکرات میں جو بات ہوئی نا، اس میں یہ کہا گیا کہ جی اکنامک سلوشنز نکالنے کوئی پہلے، کیونکہ ملک معاشی طور پہ بالکل دب گیا ہے جا کے۔ آصف زرداری پچھلے کچھ دنوں سے پنجاب میں ہے، جہانگیر ترین بھی لاہور واپس آ گئے ہیں، اور دونوں جو ہیں چودھری شجاعت کے ساتھ مل کے تخت پنجاب پہ ان کی نظریں ہیں، اور ایک بڑا اتحاد جو ہے الیکشن کے بعد وہ یہاں پہ سرپرائز دے سکتا ہے پی ٹی آئی کو بھی اور پی ایم ایل این کو بھی۔ اب تحریک انصاف کے سابق رہنما جو ہیں جہانگیر ترین، ان کی ملاقاتیں جو ہیں وہ سردار تنویر الیاس بھی ان کو ملنے آ گئے۔ وہ مجھے پتا ہے کہ جہانگیر ترین کو تنویر الیاس کو پسند نہیں کرتے، جہانگیر ترین تو کئی لوگوں کو پسند نہیں کرتے، بس مل لیتے ہیں۔ وہ کافی بڑا گروہ وہ کلیم کر رہا ہے تنویر الیاس کہ جی میرے ساتھ آنے کو تیار ہے، لیکن مجھے اس کی باتوں کا اعتبار نہیں ہے۔ دیکھتے ہیں جے کے ٹی کو ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا۔ لیکن پی ٹی آئی چھوڑنے والے جو ہیں وہ جے کے ٹی سے ضرور رابطے میں ہیں، اور آج کے دن لاہور میں بڑی امپورٹنٹ میٹنگز ہو رہی ہیں، اور کوئی امپورٹنٹ چیز جو ہے وہ سامنے آئے گی۔ اب پنجاب کی جو نگران حکومت ہے، اس نے تحریک انصاف کے صدر پرویز لائی کے رہائی کے احکامات کرنے والے جوڈیشل مجسٹریٹ جو ہیں غلام مرزا ورق، ان کے متعلق یہ دعویٰ کیا ہو کہ تحریک انصاف کے حامی اور اس لیے تحریک انصاف کو ریلیف فراہم کرنے میں مصروف ہے۔ اب ٹویٹر پہ پنجاب حکومت کے آفیشیل اکاؤنٹ سے یہ پیغام جاری کیا گیا کہ غلام مرزا ورق ایک حساس نوعیت کے عہدے پہ فائز ہے اور بطور جوڈیشل مجسٹریٹ ایف آئی اور اینٹی کرپشن کے اہم مقدمات کی سماعت کر رہے ہیں، جبکہ سوشل میڈیا پہ تحریک انصاف کی حمایت کرتے ہیں، اور فیس بک پہ ان کی سرگرمیاں جو ہے وہ ان کے لنکیج کو ظاہر بھی کرتی ہیں، اور کافی ان کے اوپر بڑی باتیں کی انہوں نے، اور انہوں نے ان کی کوئی فیس بک وغیرہ کی جو ہے وہ سارا کچھ شیئر بھی کیا۔ لیکن کمنگ بیک ٹو 9 مئی اور 9th آف مئی، میں آپ کو ایک بات بتاؤں بڑی امپورٹنٹ، کہ 9 مئی کو توڑ پھوڑ اور گھیراؤ جلاؤ میں ملوث ملزمان کے سہولت کاروں کے بھی خلاف کارروائی کا فیصلہ ہو گیا۔ پولیس کے مطابق 9 اور 10 مئی کو پرتشدد واقعات میں ملوث ملزمان، ان کے سہولت کاروں کے خلاف بھی کارروائی ہوگی۔ 9 مئی کے واقعات میں ملوث کتنے لوگ تھے اور کتنوں کی شناخت و گرفتاری ہو چکی؟ تقریباً 4100 لوگوں نے پنجاب میں صرف فوجی املاک پہ حملہ کیا، ان میں 2300 لوگوں کی شناخت اور 1200 گرفتار ہو چکے ہیں، جبکہ 71% حملہ آور ابھی تک مفرور ہے۔ جناب اس پہ حملہ کرنے والے شرپسندوں کی تعداد 1800 تھی، 1100 کی شناخت ہو چکی ہے، 500 گرفتار ہو چکے ہیں۔ عسکری ٹاور پہ 1000 شرپسندوں نے حملہ کیا، 125 کی شناخت اور 80 گرفتار۔ جی ایچ کیو پہ 300 شرپسند لوگوں نے حملہ کیا، 150 کی شناخت ہو گئی اور 100 گرفتار ہو گئے۔ حمزہ کیمپ پر 150 حملہ آوروں میں سے 70% کی شناخت اور 50% کی گرفتاری بھی ہو چکی ہے۔ یہ پی ایف بیس میاں والی پر 250 حملہ آوروں میں 60% گرفتار ہو چکی ہے۔ گوجرانوالہ کینٹ ہے، فیصل آباد کا ایس آئی آفس ہے، اس میں بھی شناخت ہو چکی ہے، اور اسی تناسب سے ہوئی ہوئی ہے۔ اب یہ میں آپ کو بتا دوں کہ ان میں کسی کی بچت نہیں ہے یہاں پہ، اور جو ابھی تک چھپے ہوئے ہیں ادھر ادھر، کتنی دیر چھپ لوگے، کتنی دیر چھپ لوگے؟ ہاں، جس کی ابھی شناخت نہیں ہوئی تھی اور وہ اگر ملک سے نکل گیا تو وہ تو شاید تھوڑی دیر بچا رہے، لیکن جو ادھر ہی ہے سونر اور لیٹر گہرا پن ہوگا، اور تمہاری باری آئے گی، اور تمہیں پتہ چلے گا، اور تمہاری آنے والی نسلوں کو پتہ چلے گا
کہ جب تم اپنی ہی ریاست کے خلاف بغاوت کرتے ہو اور پکڑے جاتے ہو تو پھر حشر کیا ہوتا ہے۔ دیکھتے رہیے اس چینل کو، سبسکرائب کیجئے، بیل آئیکن پریس کیجئے۔ اللہ حافظ۔